जहां पे दुर्रे यतीम आए वो बहुत गरीब घर था। वैसे शर्म आनी चाहिए, ऐसे जुमले सीरत निगार को लिखते हुए शर्म आनी चाहिए। ऐ मैं तुहाडे सामने बैठा, एडा को दरबार साडे कोल गरीब असी नहीं। और भाई जिन्हें को एडे को दरबार दी चाबियां हो, बंदा माड़ा हो नहीं। इन्ना अव्वला बैतिन वुदिया लिन्नासी लल्लज़ी बिबक्कता मुबारकन, ते जिन्हां दे कोल काबे दी चाबियां होन। शर्म नहीं आती ऐसी सीरत लिखते हुए? हया करनी चाहिए नबी की सीरत लिखते हुए। अच्छा मुझे एक बात का जवाब दो, अल हसनो वल हुसैनो सैयदा शबाब अहलुल जन्ना, जिदे पुत्र जन्नत दे वारिस होन वो माड़े हुंदे ने। वैसे ही शर्म आनी चाहिए ऐसी बातें लिखते हुए। खैर चलो, सखा अली की मामलात नहीं थे, घर में फाका था, ताकि जिस घर में फाका हो वो अली का घर देखे। भूख आ जाए ज़हरा का घर देखो, कोई जवान चला जाए अली अकबर को देखो, कोई छोटा चला जाए अली असगर को देखो, गुर्बत आ जाए जनाबे ज़ैनुल आबिदीन को देखो, इबादत छूट रही है इमाम साजिदीन को देखो। फरमाया अच्छा मैं इंतजाम करता हूं। सखा, सूफी की सखा, फरमाया इंतजाम करता हूं। सैयदा ज़हरा पाक उठी, आप फरमाती हैं मैं करती हूं। थोड़ा सा सूत्र तैयार किया, फरमाया ये ले जाए। सूत्र बिकते थे उस वक्त, बार्टर सिस्टम था। अब बार्टर सिस्टम नहीं रहा, नहीं कहीं कहीं है अब भी, चीज पे चीज दो चीज लो, करेंसी बाद में आई है। चलो कभी मेरी जिंदगी हुई बार्टर सिस्टम समझाऊंगा मैं। बेच दिया, बिक गया, पैसे इतने मिले कि बमुश्किल एक अनार, उससे दूसरा नहीं आ सका, एक अनार। अच्छा लेके वापस आ रहे हैं, रास्ते में एक मुरीद की नजर पड़ गई, देख लिया पीर को कि मुर्शद के हाथ में अनार है। मुरीद ने आवाज दी या अली, आपने फरमाया इधर आजा, क्या हुआ है? हजूर बीमार हूं। फरमाया अल्लाह शिफा दे। नहीं हजूर डॉक्टर ने कहा है अनार खा, तबीब ने कहा है अनार खा। ख्याल किया अच्छा चलो फिर आधा आधा 50-50 कर देते हैं। बैठ जा, जमीन पे बैठ गया। फकीर की सखा, फकीर की सखा जमीन पे बैठ गया, आधा अनार काट दिया, खुद उसे खोला, तैयार किया, दाने बाहर निकाले। सुभान जावा जिन्हों अली अनार खुआवे, मैं कुर्बान ही ना जाऊं। अली फरमाने पे खा ले। अच्छा जी इसने वो अनार आधा तो लिया, खा, हुन आप कोल बैठे वेंदे ने पे, आधा अनार खिला के पास बैठ गए, तसल्ली से इसने अनार खा लिया। अनार खा के ना अपने पीर का चेहरा देख के कहता है या अली। फरमाया जी अद्धी कटी गई जे। आप फरमाते ने बह जा, असी भी सखियां दे इमाम असी भी ऐसे लिए उठ के नहीं गए, बह जा। आपने फरमाया ले दूसरा हिस्सा भी खा। अच्छा अब इसने दूसरा हिस्सा खा लिया, ये खा के तंदुरुस्त हो गया, इजाजत लेके कदम बोसी करके ये तो गया टुर। हुन मौला अली फरमाते हैं मैं किस मुंह से घर जाऊं, मुझे सैयदा ने खुद सूत्र कत के दिया था। ख्याल किया उधार नहीं लेना, वो बंदा चंगा ही नहीं होगा, कोल पैसे ना हो गए उधार ले जाए। कोई समझो अली दिया दावा। फरमाया नहीं उधार नहीं लेना। वहीं से घर चले गए। अब हिम्मत नहीं हो रही कि दरवाजा नॉक करूं और अंदर चला जाऊं, हिम्मत नहीं हो रही। बाहर दरवाजे पे खड़े हैं। अब मौला अली का दरवाजा जो है ना ये थोड़ा खुला खुला था, फट्टे लगे हुए थे खुले खुले, अंदर से बाहर देखा जा सकता था कि बाहर कौन है। अब अली बाहर खड़े हैं, ज़हरा की नजर पड़ गई, सज्जदा की नजर अंदर से पड़ी कि मेरा खामद मौला मुश्किल कुशा मेरा सरताज बाहर खड़ा है। सज्जदा आवाज देती है अली अंदर आ जाए। जब आपने अद्धा खिलाया था ना मेरी भी आधी कट गई थी, जब आपने दूसरा हिस्सा दिया था मैं तंदुरुस्त हो गई हूं, आप अंदर आ जाए। ने सखी। अच्छा आप देखिएगा मौला मुश्किल कुशा अंदर आ गए। अभी अंदर दाखिल हुए हैं, दरवाजा खड़क गया। जब दरवाजा खड़का मौला अली ने दरवाजा खोला, शख्सियत एक खड़ी है, हाथ में अनार है, आपने एक पकड़ा अंदर दे दिया। जब अंदर दिया सैयदा देख के फरमाती है ना मन जा अबिल हसनते फाला हुआ शोम सालेहा, एक दइए ते 10 लब देने, एक नहीं लेना। जब कहा ना एक नहीं लेना, अच्छा सैयदा ने ये आयत पढ़ी, बाहर से आवाज आई सैयदा
مجھے پہچاننا ہے؟ فرمایا پہچان لیا ہے، تو جبریل ہے، میرے بابے کا نوکر ہے۔ عرض کیا میں 10 ہی لے کے آیا ہوں جنت سے، علی نے بھی ایک پکڑا ہے۔ سخا، صوفی کی سخا۔ ذرا اگلا جملہ پڑھیے، جنید بغدادی فرماتے ہیں اما السخاء فلی ابراہیم، سخا دیکھنی ہے تو ابراہیم علیہ السلام کو دیکھو۔ انہوں نے دھیان کرے جی، دوسرا لفظ ہی رضا، رضا، رضا۔ جنید بغدادی فرماتے ہیں وَأَمَّا الرَّضَاءُ فَلِإِسْمَاعِيلَ، رضا دے اُتے کسے نو اگر راضی ویکھنا ہی نا تے پھر اسماعیل نو ویکھ لے۔ وَأَمَّا الصَّبْرُ، صبر، صبر، جنید بغدادی فرماتے ہیں صبر۔ وَأَمَّا الصَّبْرُ فَلِأَيُّوبَ، صبر دیکھنا ہے تو ایوب کو دیکھو۔ اور کیڑے پڑ گئے حضرت ایوب کو، مفسرین لکھتے ہیں وجود پہ کیڑے ہیں، قرآن لکھتا ہے کیڑے ہیں، کیڑے پڑ گئے وجود پہ۔ اب کیڑے جب نیچے گرے نا، ایوب اٹھا کے اوپر رکھے، وہ پھر نیچے گرے، پھر اٹھا کے اوپر رکھے۔ شریکہ تانا دیتا، چلو خیر، شریکہ نے تانا دیتا۔ حضرت ایوب علیہ السلام فرماتے ہیں یہ شریک تانا کیوں دے رہے ہیں؟ اللہ فرمایا تو اب کہ میں اب تندرست کر دیتا ہوں۔ اللہ فرمایا بات کر تندرست کر دوں؟ فرمایا چونکہ شریکہ بول پڑا ہے اب ایک دفعہ ضرور کر۔ نبی آ کے تندرست کر، اللہ نے کرنا ہے، فرمایا تندرست کر۔ اچھا بیمار ہو کے جو تندرست کی دعائیں کر لے وہ ایوب ہے۔ اوے حالت بیماری سے جو تندرست کی دعائیں کرے اسے ایوب کہتے ہیں۔ بیماری میں جو کہے اللہ مجھے بیماری پہ صبر دینا اسے زین العابدین کہتے ہیں یار۔ حضرت ایوب علیہ السلام نے کہا ایک دفعہ تندرستی دے، اللہ نے تندرست کر دیا۔ کوئی گزرا پاس سے، حضرت ایوب کو دیکھا، حضرت ایوب کو دیکھ کے وہ کہتے ہیں کون سناؤ ٹھیک ہو؟ اور آپ فرماندے نے پہلے ٹھیک سا۔ انہیں کہا جی پہلے تو کی مراد؟ اور فرمایا جدو بیمار سا نا یا ہو چوکھا ٹھیک سا۔ انہیں کہا جی وہ کی مطلب میں سمجھا نہیں گل، وہ کی میں؟ اور آپ فرماندے جدو بیمار سا نا صبح تڑپ دا سا نا تے پھر رات بھی تڑپ دا سا۔ ایک باری مینوں سویرے پوچھدا سی سنا کی حال تے ایک باری رات نو پوچھ لیندا سی سنا ایوب ٹھیک ہے۔ ہن جدوں دی تندرستی ہو گئی ہن پوچھدا ہی نہیں۔ وَأَمَّا الصَّبْرُ فَلِأَيُّوبَ۔ اچھا جی آگے ہے اشارہ، وَأَمَّا الْإِشَارَةُ فَلِذِكْرِيَّةٍ، فَلِذَكَرِيَّةٍ، فَلِذَكَرِيَّةٍ۔ اچھا نہیں ہن اگے چلیے، اشارہ دیکھنا ہے ذکریہ دیکھو۔ وَأَمَّا الْغُرْبَةُ فَلِيَحْيَىٰ، وَأَمَّا الْغُرْبَةُ فَلِيَحْيَىٰ، اگر غربت دیکھنی ہو تو یحییٰ کو دیکھو۔ وَأَمَّا اللُّبْسُ الصُّوفِی، کیونکہ ایتھے صوف تو گل شروع ہوئی ہے کہ تصوف تے صوفی، ہن ایتھے جنید بغدادی فرماندے نے وَأَمَّا اللُّبْسُ، وَأَمَّا اللُّبْسُ الصُّوفِی، اگر تیرا دل کرے کہ میں صوف لباس صوفی دیکھوں، فالی موسیٰ، او موسیٰ کو دیکھے۔ وَأَمَّا السِّیاحَةُ فَلِی عیسیٰ، اگر تیرا دل کرے کہ میں سیر و سیاحت ویکھا عیسیٰ نو ویکھو۔ ہن آخر ایسی والفقر، آپ فرماندے نے وَأَمَّا الْفَقْرُ فَلِی محمد، اگر تیرا دل کرے کہ میں فقیری ویکھنی ہے زہرا دے بابا نو ویکھو۔ یہ مطلب ہے فقیری ویکھنی ہے حسین دا نانا ویکھو۔ ہن میں گل کرا، دھیان کری ذرا گل دھیان نال سنی۔ حضرت ابراہیم دی سخا دا ذکر کیتا ہے، حضرت اسماعیل دی رضا دا ذکر کیتا ہے، حضرت ایوب دے صبر دا ذکر کیتا ہے۔ جنید بغدادی فرماندے نے کہ حضرت ذکریہ دا اشارہ چلدا سی، حضرت یحییٰ دی غربت سی، حضرت موسیٰ دا لباس سی، حضرت عیسیٰ دا سیاسی سیر سی، زہرا دے بابا دا فقر سی۔ اے جڑا فقر ہے نا فقر، اے وچ سخا وی آ، صبر وی آ، رضا وی آ، سیاحت وی آ، لباس وی آ۔ اے جیڑی سارے نبیاں نو ایک ایک شے ملی ہے نا، اے ساریاں جس ایک وجود وچ نے نا اوہی محمد۔ ایک کول اور پڑھنا میرا دل لے، ہن اے امام باقر دا قول پڑھنے،
ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਪੜ੍ਹਿਆ ਸੀ ਇਹ ਜੁਨੈਦ ਬਗਦਾਦੀ ਦਾ ਸੀ। ਹੁਣ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਪੜ੍ਹਨ ਲੱਗਿਆ ਇਹ ਇਮਾਮ ਬਾਕਰ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਦਾ। ਇਹ ਐਵੇਂ ਰੌਲਿਆਂ 'ਚ ਨਾ ਪਿਆ ਜੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਰਦੀ ਅੱਲਾ ਨੇ ਨਾ ਉਹ ਹੀ ਅਲੈਹਿਸਲਾਮ ਨੇ। ਇਹ ਸੈਗਰੀਗੇਸ਼ਨ ਸਿਰਫ ਮੌਲਵੀਆਂ ਕੀਤੀ ਹੈ, ਕੁਰਾਨ ਨਹੀਂ ਕੀਤੀ। कुरान उन्होंने कहता है सलावातुन, उन पे सलाम भी है, रज़ी अल्लाह अन्हुम, अल्लाह उन्होंने ते राजी भी है। ये असा मौलवी रल मिल के जरा कर छड़िया काम, कुरान दी नज़र च ऐसा कुछ नहीं। लो जी इथों इमाम बाकर दा कौल पढ़ने आ। इमाम बाकर नूं पुछने आ फकीर कौन है। हुण इमाम बाकर दसन लगे ने फकीर कौन है। लिखदे कौन ने? दाता साहब। आ जिहड़ी मैं किताब पढ़ी है किन्हां दी है? दाता साहब दी है। ये लिखदे ने कौल इमाम बाकर दा है। ओए पुत्र नूं पता हुंदा अब्बे की है। आप भी सैयद ने ते अपने बाप दा कौल लिखिया उन्होंने ते हुण सैयदा दा वेड़ा है। इमाम बाकर फरमाते हैं, सुनो मैं बताता हूँ सूफी किसे कहते हैं। अत-तसव्वुफ, ये मैं समझा छड़िया तुहानूं। तसव्वुफ, सूफी, सफा, शफ, शौफ, मेरा नहीं ख्याल कभी भी भुलेगा। हजरत इमाम बाकर फरमाते ने सुनो अत-तसव्वुफ, ए कौल सुन के तसव्वुफ विचों बड़े बड़े सूफी खारज हो जाने ने। तुसां आप ही हिसाब लाने, फिर तो भी नहीं सूफी, फिर तो भी नहीं, वो भी नहीं, वो भी नहीं। आज नहीं तो ना सही की करिए फिर। नहीं सूफी है ही जिन्होंने सईदा ने पुत्र कहने सूफी है। अली का पुत्र जिन्होंने कहे सूफी वो ही है ना। हुण पूछने आ कि हजूर सूफी की है। आप फरमाते ने अत-तसव्वुफ खुल्कुन। ए लफ्ज इमाम ज़ैनुल आबिदीन ने इस्तेमाल किया है, खुल्कुन। खुल्कुन, खुलक उर्दू च अगर मैं कहवां ते अखलाक। अखलाक। व्हाट इज द डिफरेंशिएशन बिटवीन एनिमल एंड ह्यूमन? मैं, मेरी क्लास थी पहली क्लास थी मेरी। अब मुझे याद नहीं पड़ रहा कि एमफिल की थी या एमए की थी, शायद एमए की थी। यूनिवर्सिटी में पहली क्लास थी। स्कॉलर आया पढ़ाने के लिए, उसने आते ही पहला सवाल किया, रुक जाओ उलमा, प्लीज डिफाइन व्हाट इज द डिफरेंशिएशन बिटवीन ह्यूमन एंड एनिमल। इंसान और हैवान में क्या फर्क है? एक ने कहा जी अकल, देयर इज सम सॉर्ट ऑफ सेंस इन एनिमल आल्सो। डंगर भी थोड़ी बहुत है, और मौलाना डंगर भी है वे। कभी तुसी कर जाओ तो बड़ी गल है। मतलब थोड़ी बहुत उधर भी है। वो मौलवी साहब चुप कर गए। उन्होंने कहा आप जवाब दो, क्या है फर्क इंसान और हैवान में? व्हाट इज डिफरेंशिएशन देयर? क्या है फर्क? एक ने कहा जुबान, आपने चुप कर, जुबान डंगर को भी है, वो भी अपने सामने बै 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 करता पिया, कुछ ना कुछ कर दे कि नहीं करता पिया। मतलब सारे परेशान हो गए, उनकी दसी। हमारे उस स्कॉलर का जवाब आज भी मुझे याद है। उसने कहा द मेन डिफरेंशिएशन, द मेन डिफरेंस बिटवीन एनिमल एंड ह्यूमन इज मोरालिटी, अखलाकियात, अखलाक। जिसे अखलाक नहीं आए वो इंसान नहीं के कहलवाने के काबिल। जिसके अंदर अखलाकियात खत्म हो चुके हैं वो दो टांगों पे चलता हुआ डंगर है। सारा इस्लाम 10% इबादात पे है, 90% अखलाकियात पे है। सारा इस्लाम जाओ जाके मुतालिया करो। सारा इस्लाम मैं कह रहा हूं, सारा इस्लाम। हम तो मसले की इज्जत नहीं करते। ऐसे होने को जो बंदी आ गया ना, तो साइड कुछ पाड़ पर रखा देखना है, एक ही लाइन आ गया। ऐसे होने किसी हाथ छड़ के पड़ी ना, तो सब गुस्सा करना है, ए पीरा जी मसीदे की पे कर दे। शर्म नहीं आती? तो मसलब का अदब नहीं करते। ज़हरा का बाबा मजहब का अदब करता था, नबी दूसरे मजहब का अदब करता था। जमात खड़ी हो, नबी मुसल्ले पे हो, एक यहूदी बच्ची अंदर आ जाए और आवाज दे, मुसलमानों के नबी तुम्हें नमाजों की पड़ी हुई है, मेरे बच्चे भूखे। सहाबा देख के समझ रहे यहूदन बाहर निकल। नबी फरमाते पीछे हो जो सहाबा, ए यहूदी की थी नहीं, मोहम्मद की थी है। बुलाओ इसे अंदर, बुलाओ। सर पे दुपट्टा दिया, इकामत हो चुकी है, जमात भी खड़ी की। नबी ने फरमाया खोलो बैतुल माल। बैतुल माल खोला गया।
کھول, تمہیں جو چاہیے لے لے, تمہیں جو چاہیے لے. اس نے اپنی مرضی سے 2 بھیڑیے لیے, 2 بھیڑیے لے کے گھر واپس قبیلے میں جا کے انہیں ایک جملہ کیا ہے جڑا کتابیں چ لکھا ہے, میں پنجابی چ بولنا ہے. انہیں جا کے کہ چپ کرو, جو تسی کہندے سونا او نہیں. اخلاقیات اگر چلے گئے ہیں, آپ کیسے انسان ہو؟ نمازوں کا سوال بعد میں ہے, روزوں کا سوال بعد میں ہے, پہلے تمہیں اخلاقیات کا پوچھا جائے گا. سنا کسی دی خبر بھی رکھتا ہے کہ نہیں؟ ایک جملہ بولا, نماز اگر میں اپنے گھر پڑھا نا نماز ہو جاندی, جی بالکل ہو جاندی. اچھا میں ویسے ہی مسافر ہاں, میری زندگی انجی ہے, کدی پشاور بیٹھا ہوا, کدی اٹک بیٹھا ہوا, کدی میں لاہور یونیورسٹی بیٹھا ہوا, کدی میں گوجرے بیٹھا ہوا. زندگی جو انجدی ہے. ہن میں جتھے جتھے بیٹھا نیڑے مسیتاں بھی پاویں ہون, میں جتھے ہے میں اتھے پڑھاں گا, ہو جائے گی. نماز گھر بھی ہو جاندی ہے, لیکن ایک کے جتھے بھی پڑھا گا ہوئے گی ایک, تے پڑھنی بھی میں ساری ہے. ایتھے آ کے نے پیچھے چپ کر کے کھلونا, پڑھنا پڑھنا کھ نہیں, ایتھے 27 نے. ہن میں 2 ہاتھ جوڑ کے پوچھنا میرے کریم اللہ ایدی کی وجہ ہے, اور فرمایا اتھے کلا ہے ایتھے کٹھے ہو. نماز کی فلسفی میں اخلاقیات ہے, اخلاقیات چلے گئے کہانی ختم. ہن آؤ میں آگے چلنا, اخلاقیات بہت بڑا ٹاپک ہے, اس پہ بڑی لمبی بات ہو سکتی ہے. امام باقر فرماتے ہیں خلقن, التصوف خلقن, فقیری اخلاقیات کا نام ہے. ہن قول نہیں ختم ہویا, اگے آپ فرماتے ہیں فمن زاد علیک فی الخلقی زاد علیک فی التصوف, جیڑا جنہ وڈا اخلاق رکھے گا اوڈا وڈا صوفی ہوئے گا. اللہ دی قسم اے قول پڑھ کے مینوں میرے ابا جی یاد آ گئے. جے مرید پسینے پسینی ہویا ہے تاں بھی متھا چومی جانا ہے, تے جے مرید ریڑھی تو پہ نکلدا پہ تاں بھی متھا چوم چھڑنا ہے. بازار دے بندے ایتھے آ کے رو رو کے کہندے سن سرکار کدی گڈی چ بیٹھے بندے بھی سلامہ کیتیاں نے, تواڈے ابا جی گڈی چ بیٹھے پہ کہی جان پتر کی حال ہے, میرا چن کی حال ہے, او پتر تیرا کی حال ہے, اوے سنا تو ٹھیک ہے, گڈی چ بیٹھے. اوے جس کا جتنا بڑا اخلاق ہوگا وہ اتنا بڑا صوفی ہوگا. ہن میں 2 ہاتھ جوڑنا امام باقر اگے کہ حضور اے تسی قول کتھوں لیا ہے؟ فرمایا ایتھوں لیا ہے. اللہ ساڈے نانے دے بارے فرمایا سی انک لعلی خلق عظیم. زہرا کا بابا سب سے بڑے اخلاق کا وارث تھا. ایسا مطلب ہے چونکہ زہرا کا بابا بڑے اخلاق کا وارث تھا, ایسے نہیں جنید بغدادی فرمایا ہے جے فقیر ویکھنا محمد نو ویکھیا کرو. نبی بس آخری فرمان سنو رسول اللہ کا, یہی ٹاپک اگلے جمعے جاری ہوگا, تصوف پہ بات پھر کریں گے. نبی فرمایا تھا الفقر فخری, اے فقیری میرا فخر ہے, والفقر منی, اور فقیری میں مصطفیٰ میں سے ہے. ہن ایک جملہ میں کہنے لگا, ایدہ مطلب ہے رسول بھی فنا نہیں بقائے, فقیر بھی فنا نہیں بقائے. نہ رسول اللہ کو فنا ہے نہ فقیر کو فنا ہے. فقیروں کے دیے جل رہے ہیں, بادشاہ بٹ رہے ہیں. کدھر گیا ضیاء الحق؟ یاد بھی نہیں بندوں کو. یہ کل کی باتیں ہیں, یاد ہے کسی کو؟ کوئی یاد نہیں. داتا صاحب آج بھی یاد ہے, غوث اعظم آج بھی یاد ہے, بابا فرید آج بھی یاد ہے, یہ قبریں آج بھی جاگ رہی ہیں.